हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल उस्ताद शबान किचन क्लब। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सारे भाई फिट फाट होंगे। तो जो लोग चैनल पे नए हैं, सब दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें। और जो लोग ऑलरेडी हमारी वीडियो वॉच कर रहे हैं, उन भाइयों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों, आज जो हम लोग व्लॉग बनाने जा रहे हैं, ये वीडियो देखी थी हम लोगों ने धर्मपुरा वालों की, जिसमें धर्मपुरा के जो लेजेंड उस्ताद है, जो ब्रांड है, जो जिनको ब्रांड कहा जाता है, वो बैठे हुए थे, जिनमें उस्ताद जेदी गुज्जर साहब थे और उस्ताद लतीफ़ साहब थे, उस्ताद थे वो बिल्लू जाल वाले, और उस्ताद बशार शाह आई थिंक के वो थे, और साथ में थे उस्ताद कामरान केएस मेमोरियल टूर्नामेंट। तो दोस्तों, इनकी वीडियो देखी तो वीडियो देख के कुछ चीज़ें अच्छी लगी और कुछ चीज़ों पे हम लोग इनको अप्रिशिएट भी करते हैं। तो बेसिकली वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हम लोग ये बताना चाह रहे हैं कि जनाब, हम लोगों ने जो मियाँ मीर वालों ने धर्मपुरे वाले कप का जो बाइकाट किया है, वो क्यों किया है, उसकी रीज़न क्या है। उसकी रीज़न बेसिकली सबको पता है, लेकिन वो किसी को बताई नहीं जा रही। तो हम लोग थोड़ा सा वो बताते हैं कि रीज़न क्या है कि जिसकी वजह से मियाँ मीर वालों ने धर्मपुरा वाले कप केएस मेमोरियल टूर्नामेंट का बाइकाट किया हुआ है। और धर्मपुरे वालों के साथ जितने भी हैं लेजेंड उस्ताद, जो ब्रांड है, इनके साथ बाइकाट किया हुआ है, कोई बाजी नहीं उड़ाएगा। उसकी रीज़न ये है कि उस्ताद जेदी गुज्जर के साथ ना हमारी बाजियाँ लगी हुई थी। तो माशाल्लाह बहुत अच्छा शौक करते हैं और बहुत अच्छे कबूतर उड़ते थे इनके, और शाम शाम इनकी फिरते थी, और बाजियों में भी शाम शाम इन्होंने बिठाए हैं, और लाहौर में एक नाम था इनका। तो दोस्तों, इनके साथ बाजी उड़ी थी। एक बाजी में इन्होंने शाम बिठाया एक चपड़ा कबूतर जो बाजी में नहीं था। खैर उसका भी पता चल गया, वावेला मचा, और वो बैन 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 करके, यानी कि उनकी छत को बैन करना है। बैन के चक्कर में वो थोड़े दिन बैन रहा, और उसके बाद फिर उन्होंने वो बैन हटा दिया। वेरी नेक्स्ट ईयर तो इनके साथ फिर बाजियाँ लग गई, और बाजी लगी हुई थी उस्ताद बिल्ला सुई गैस वाले की और उस्ताद सुल्तान मियाँ मीर वाले की। तो दोस्तों, इनके साथ बाजियाँ उड़ रही थी। तो इनकी एक बहादुर कबूतरी थी गुज्जरनी, जो इन्होंने नाम रखा हुआ था। और खैर से अल्लाह पाक जब पर्दा उठाता तो फिर अल्लाह पाक की ज़ात बड़ी बेनियाज है। तो इनकी बाजी में ना वो कबूतरी आ गई उस्ताद बिल्ला सुई गैस वाले के पास। तकरीबन 1:30-2 बजे का टाइम होना है। तो वो मोरें भी लगी हुई थी, और जो मोर हम लोगों ने लगाई हुई थी वही स्टैंप थी उसकी। और ये बात वीडियो में भी मौजूद है, ये उस्ताद बिल्ला सुई गैस वाले की, जो जब मादी पकड़ी गई थी तब भी ये वीडियो वायरल हो गई थी। तो खैर उस बेस पे ना इन्होंने वो ही कबूतरी शाम फिर बिठा ली। तो उस वजह से वो फिर नज़र में आ गए कि यार ये तो 2 नंबरी है, तो हर बंदा इस तरह कर रहा है। तो खैर इनकी छत का ना बैन हो गया। तो वो बैन हुआ था 2 साल के लिए, लेकिन अभी 2025 में इन्होंने उस्तादा इकराम को इकट्ठा किया है, जिनमें वो काफ़ी बड़े बड़े उस्ताद थे। तो उनके पास जाके इन्होंने अपनी जो गलती की थी वो एक्सेप्ट किया कि हाँ जी, हमने गलती की है, ये बाहर से हुआ था। तो खैर उनका जो हतमी फ़ैसला था, उन्होंने यही फ़ैसला किया कि जी जनाब, इनकी जो पाबंदी थी ना वो हटा दी जाए। और उन्होंने पाबंदी हटा दी। और माशाल्लाह से जिन उस्तादों के पास गए थे ये, उनमें से भी 1-2 उस्ताद ऐसे थे जिनके ऊपर ऑलरेडी पाबंदी थी, और उन्होंने भी अपनी पाबंदी इसी कठ में उठवाई। तो देखें कि एक बंदा काम कर रहा है, अच्छा शौक कर रहा है और अच्छा नाम है, तो उसको ये चीज़ें ज़ेब नहीं देती। और पता नहीं किन लोगों के साथ बैठते हैं, माशाल्लाह इतना अच्छा शौक करते थे, तो सडन बस ब्रांड होने के चक्कर में या ब्रांड नाम लेने के चक्कर में भी किस वजह से इन्होंने वो फिर मादी बिठा ली थी, तो जिसकी वजह से ना ये बात बड़ी उठ गई थी। असल में ये जो ला ताल्लुकी और हमारा मियाँ मीर वालों का और धर्मपुरे वालों के साथ उड़ने का जो प्लान था वो इस सीज़न था। अगर ये बैन ना हटता, इन्होंने पाबंदी जो थी वो आयद की हुई थी 2 साल के लिए, अभी 1 साल भी कंप्लीट नहीं हुआ, तो इन्होंने वो माफ़ी मांग के और वो पाबंदी हटवा दी। इस तरह तो हर बंदा यही करता रहेगा कि जनाब आज हम भी गलती करते हैं, बाहर से कबूतर छोड़ते हैं, बैठ जाएंगे, तो हम भी जाके कट में जाके माफ़ी मांग लेंगे, जी हमसे गलती होगी तो हमें माफ़ कर दें, हमारी छत को ओपन कर दें। ऐसे तो नहीं, चलें वो उधर हो गया तो अच्छी बात है, लेकिन एक्सेप्ट तो किया। तो लेकिन देखें कि जो बाजियाँ उड़ रही थी, जिन लोगों के साथ उड़ रही थी, उस्ताद सुल्तान था, उस्ताद बिल्ला सुई गैस वाला था,
اور بھی لوگ ہوں گے جن کے ساتھ ان کی بازیاں اڑ رہی تھیں، کم از کم ان کو چاہیے تھا اعتماد میں ان کو لیتے، تو ان کو اعتماد میں لے کے ان سے پہلے ایکسکیوز کرتے، دین وہ جا کے وہ اپنا وہ ادھر کٹ میں جا کے وہ یہ اپنا بیان ریکارڈ کروا دیتے جیسے انہوں نے کروایا. چلیں وہ بیان ریکارڈ بھی ہو گیا، انہوں نے معافی بھی مانگ لی، لیکن دوبارہ کوشش کرتے کہ ان لوگوں کے پاس بھی آتے جن لوگوں نے ان لوگوں کو پیسے دیے ہوئے ہیں، وہ بازی ہرنے کے پیسے دیے ہوئے ہیں جو باہر سے کبوتر چھوڑا گیا تھا. تو خیر انہوں نے ایسا نہیں کیا، اس وجہ سے میاں میر والوں نے ٹوٹلی جو ہے نا وہ بین کر دیا کہ دھرم پورہ والوں کے ساتھ لیجنڈ جو اور برانڈ والے برانڈ استاد جو ہیں ان لوگوں کے ساتھ کبھی بھی بازی نہیں اڑے گی. تو اس وجہ سے جناب ہم لوگوں نے بازی دھرم پورہ والوں کے ساتھ نہیں اڑانی اور نہ ہی فیوچر میں کبھی اڑے گی انشاءاللہ. اور رہی بات استاد کامران منی صاحب کے ایس میموریل ٹورنامنٹ، دیکھیں سر آپ کو نہیں چاہیے تھا کہ آپ ان چیزوں میں پڑھتے، آپ اچھا شوق کرتے ہیں، آپ اچھا ٹورنامنٹ کرواتے ہیں، آرگنائزر ہیں. تو ہمارے ادھر سے انٹریاں بھی ہوئی تھی، تو راتوں رات جب ہمیں پتہ چلا کہ جی اس طرح ہو گیا کہ ان کا وہ معافی نامہ ہو گیا ہے، وہ چھت اڑے گی، اس وجہ سے سر سب لوگوں نے یہاں پہ 5-6 چھتیں جو ہیں میاں میر کی، انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ جی ہم لوگ نہیں اڑیں گے اگر یہ استاد جدی گجر صاحب اس میں آئیں گے. تو خیر ان کو بیٹھ کے آپس میں بات کر لینی چاہیے تھی. لیکن استاد کامران منی صاحب سے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ استاد جی آپ نے کہا تھا کہ ہم لوگ اس سیزن نہیں اگلے 2026 میں سوچیں گے، لیکن استاد جی آپ نے تو پھر یہ بات کر دی ہے کہ ہم لوگ 2026 میں سوچیں گے ان کی انٹری لینی ہے کہ نہیں لینی. لیکن استاد کامران صاحب ہم لوگ آپ کو کلیئرلی بتانا چاہتے ہیں کہ جناب ہم لوگوں نے آپ کے کپ میں انٹری کروانی ہی نہیں ہے، ان فیوچر ہی نہیں کروانی، ٹھیک ہے. تو دیکھیں کہ اگر یہ بیٹھ کے پیچ اپ ہو جاتا ہے دین ہم لوگ سوچیں گے، اگر پیچ اپ نہیں ہوتا تو پھر ہماری تو انٹری نہیں ہوگی. باقی ہمیں میاں میر والے جو مرضی کرتے رہے، ہمیں ان کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو اس میں نا ایک استاد شاہ صاحب تھے جو بیٹھے ہوئے تھے، ماشاءاللہ اچھے ایجنٹ تھے وہ، اور باتیں بھی ماشاءاللہ بڑی اچھی کر رہے تھے. لیکن انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ میاں میر والوں کے دیکھتے ہیں کہ کیسے آئیں گے، کس طرح، آرگنائزر آپ ہیں، ایونٹ آرگنائز آپ کروا رہے ہیں، تو ہم لوگ کس طرح جا سکتے ہیں بغیر پرمیشن کے، پہلی بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ان کی چھتوں کو چھوڑو، ان کے پیسے جو ہیں نا وہ انٹریوں کے وہ میں دوں گا. اور میں پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ کامران منی صاحب سے کہ سر آپ کو استاد صاحب نے وہ پیسے دے دیے تھے بیساکھ کے دوسرے اتوار، جو انہوں نے کہا تھا کہ ان کی 4-5 انٹریوں کے ہم لوگ میں پیسے دوں گا اور نیکسٹ بھی میں ہی پیسے دوں گا. تو سر آپ کو ویسے ہی وہ سپانسر مل گئی ہے، تو اس وجہ سے ہم لوگ تو اڑیں گے نہیں، پھر آپ لوگ ان سے ہی انٹری لے کے وہ کاؤنٹ کر کے وہی پرائز جو ہے نا وہ ڈسٹریبیوٹ کر دیا کریں. اور بس اتنا سا پیغام تھا کہ سر ہماری کسی کے ساتھ کوئی رنجش نہیں ہے، کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہم لوگ ویسے بھی خوش تھے. اور انہوں نے ایک اور بات کہی تھی کہ برانڈ کے ساتھ بازی لگائی ہے، میں دیکھتا ہوں کیسے اڑتے ہیں، یہ باہر کہیں بازی لگائیں. تو سر کائنڈلی آپ کے لیے ایک پیغام ہے کہ ہم لوگ آلریڈی جب بھی اڑے ہیں اپنے علاقے سے باہر ہی اڑے ہیں، ٹھیک ہے. آلریڈی ابھی بھی ہماری جو بازیاں لگی ہوئی ہیں اپنے علاقے سے باہر لگی ہیں. آپ بھی کوشش کریں کہ علاقے سے باہر نکلیں، آپ کو بھی پتہ چلے کبوتر بازی کا کہ کبوتر بازی ہے کیا چیز. اب ہماری گوال منڈی میں بھی لگی ہیں، صدر میں بھی لگی ہیں، اور کوشش کریں آپ ہمیں بتانے کی بجائے آپ خود ذرا اپنے دھرم پورہ سے باہر نکلیں اور جا کے لوگوں کے ساتھ بازیاں لگائیں، اور ہم لوگ بھی آپ کا شوق دیکھیں گے، مزہ آئے گا. تو دوستو اسی کے ساتھ اتنا سا چھوٹا سا پیغام تھا. تو دوستو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں اور ہمارے بھی لوگ کو کریں لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب. اللہ حافظ.